अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इसरार, न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन। और मैं डाइट प्लानर पेज के तवसत से आपके साथ मुख्तलिफ़ न्यूट्रिशनल मसाइल के ऊपर बात करता हूं। और आज मैं हाज़िर हुआ हूं कोलेस्ट्रोल की कुछ निशानियों के बारे में। आज मैं आपसे जाते जाते चलते चलते बात करूंगा कुछ ऐसी निशानियों के बारे में, कुछ ऐसी सिम्टम्स के बारे में, कुछ ऐसी साइंस के बारे में जो कोलेस्ट्रोल अगर आपके जिस्म में ज़्यादा हुआ हो तो उन निशानियों से आपको अंदाज़ा हो सकता है कि ये आपके जिस्म में कोलेस्ट्रोल ज़्यादा है। वैसे तो कोलेस्ट्रोल ज़्यादा होना जो है वो बग़ैर किसी पेन के होता है। आपके जिस्म में कोई ऐसा दर्द नहीं होता जिससे आपको महसूस हो कि आपका कोलेस्ट्रोल ज़्यादा है, लेकिन कुछ ऐसी निशानियां होती हैं जिससे आपको अंदाज़ा लग सकता है कि आपका कोलेस्ट्रोल ज़्यादा है। तो सबसे पहले उसकी निशानी है कि आपके हाथों और पैरों में सोजिश होती है। सोर हैंड्स और फीट होते हैं आपके, यानी कि आपके हाथ और पैर जो होते हैं उनमें सोजिश महसूस होती है, जलन महसूस होती है, रेड हो रहे होते हैं वो, और आपको ऐसे लगता है जैसे स्लोली एंड ग्रेजुअली आपके हाथ पैर जो हैं उनमें जलन सी महसूस हो रही है आपको। तो सबसे पहली निशानी तो उसकी ये है। दूसरी निशानी ये है कि आपको हाथों और पैरों में ना टिंगलिंग सी महसूस होती है, गुदगुदी सी महसूस होती है, या हल्की हल्की सी खारिश महसूस हो रही होती है। ऐसा नहीं है कि खारिश हो रही होती है, लेकिन आपको महसूस ऐसे हो रहा होता है जैसे बेचैनी किस्म की होती है। ये दूसरी निशानी है। तीसरी निशानी ये है कि आपका सीना जो है वो हैवी रहता है। अच्छा, ये सीना हैवी रहने वाली, ये सीने के ऊपर बोझ रहने वाली निशानी जो है ये बहुत एडवांस लेवल की है। ये आपको जो है ना तब महसूस होगा जब आपको लगेगा कि आपका कोलेस्ट्रोल जो है वो आपके दिल को दूर तक मुतासिर कर चुका है। तो ये अच्छा, हेडेक जो है, सर में दर्द रहना या सर भारी रहना, ये कोलेस्ट्रोल की बड़ी वाज़ेह निशानी है। अगर आपका सर और ख़ास तौर पे गर्दन के पट्टे आपको भारी भारी महसूस होते हैं, हैवीनेस महसूस होती है, या ऑन एंड ऑफ आपके सर में दर्द रहता हो, 2 दिन ठीक रहते हो, तीसरे दिन सर में दर्द हो, एक हफ्ता ठीक रहते हो, दूसरे हफ्ते में 1-2 दिन सर में दर्द हो, इस तरीके से ऑन एंड ऑफ आपको सर दर्द महसूस होता हो, तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये एक निशानी है कोलेस्ट्रोल के ज़्यादा होने की। इसके अलावा आपके जो आईलिड्स हैं, ये जो आपके आंखों के लिड्स हैं, इनके ऊपर आपको छोटे छोटे से बैग्स से, एयर बैग्स से या फैट्स, चर्बी के बैग्स से बने हुए लगते हैं। ये जगह आपकी फूली हुई होती है, तो कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो इन जगहों पे आके डिपॉजिट हो जाता है। तो आईलिड्स जो आपके हैं ये फूले हुए से होते हैं। मुख्तलिफ वजूहात इसकी होती हैं, लेकिन सबसे बड़ी वजह इसकी ये होती है कि आपका कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा वक्त के लिए जब हाई रहता है तो आईलिड्स आपके जो हैं ये फूले हुए रहते हैं। दूसरा, आपकी बॉडी में जगह जगह लंप्स बन जाते हैं। लंप्स मतलब ये मोड़े जिसे हम कहते हैं। आपके पेट में आपको महसूस होता है, आपकी कमर पे आपको महसूस होता है। जहाँ जहाँ आपकी चर्बी जिस्म पे होती है वहाँ आपको ऐसे लगता है जैसे ऊपर नीचे से है, जैसे बैग्स से बने हो, चर्बी के बैग्स टाइप के आपके पेट के ऊपर या जिस्म के बाकी हिस्सों के ऊपर आपके बनना शुरू हो जाते हैं, आपको महसूस हो रहे होते हैं। आपको मुसलसल डिप्रेशन रहता है, या ज़्यादातर आपको डिप्रेशन रहता है, और आपकी जो मेमोरी होती है ना वो कमज़ोर हो जाती है। आप जब चीज़ें याद करने की कोशिश करते हैं तो आपको वो चीज़ें याद नहीं आ रही होती। बैक ऑफ द माइंड में आपको लगता है कि अभी याद आई, लेकिन वो आपको याद आ नहीं रही होती। लॉस ऑफ मेमोरी हो जाता है। डिप्रेशन आपको जो है ना बुरी तरह से मुतासिर करता है। इसके साथ साथ आपको फटीग बहुत महसूस होती है, थकावट आपको महसूस होती है। हर छोटी छोटी चीज़ पे आपको जो है ना एग्जॉस्शन हो जाती है। अगर आप यूजुअली ड्राइव करते हों
اور اس سے آپ تھوڑا سا زیادہ ڈرائیو کر لیں، کہیں ٹریفک میں تھوڑے زیادہ وقت کے لیے پھنس جائیں، یا تھوڑی سی واک زیادہ کرنی پڑ جائے، یا تھوڑا سا مینٹل ایگزرشن زیادہ آپ کو کرنا پڑ جائے، تو آپ تھک جاتے ہیں، بالکل آپ ایگزاسٹڈ ہو جاتے ہیں. آپ جب تک پھر تھوڑا سا ریسٹ نہیں کرتے پھر آپ کو انرجی نہیں ملتی. تو چند یہ ایک ایسی نشانیاں ہیں جو اگر آپ کو لگتا ہو کہ ان میں سے کوئی سی بھی ایک یا ایک سے زیادہ یا ساری کی ساری نشانیاں آپ کو محسوس ہوتی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ سب سے پہلا سٹیپ یہ لے لیں کہ آپ اپنا خالی پیٹ نہار منہ صبح کچھ بھی کھائے بغیر لپڈ پروفائل کا ٹیسٹ کروا لیں. لپڈ پروفائل میں آپ کے جو ایچ ڈی ایل ہے جسے گڈ کولیسٹرول بھی کہتے ہیں، جو ایل ڈی ایل ہے جسے بیڈ کولیسٹرول بھی کہتے ہیں، اسی طرح ٹوٹل کولیسٹرول ہے، ٹرائی گلائسرائڈ ہے، ان سب کا جو ہے نا وہ ٹیسٹ ہو جاتا ہے اور آپ کے سامنے ان کے فگرز آ جاتے ہیں. تو اس کے بعد ایک تھوڑا بہت پڑھا لکھا انسان بھی سمجھ سکتا ہے کہ اس کے کولیسٹرول کے لیول زیادہ ہیں یا نارمل ہیں. یاد رکھیں کہ یہ ٹیسٹ آپ جب بھی کروائیں تو خالی پیٹ کروائیں. رات بھر آپ نے کچھ نہ کھایا ہو، یعنی ڈنر کیا ہو، پھر آپ نے صبح اٹھے ہوں تو کچھ بھی نہ کھایا پیا ہو، تب یہ ٹیسٹ آپ کروائیں تو یہ ویلڈ آئے گا. پھر اس کے بعد جب آپ کو لگے کہ آپ کا کولیسٹرول لیول زیادہ ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے بھاگا بھاگا ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا، کیونکہ جب آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو ڈاکٹر کی تو اسپیشلائزیشن ہی میڈیسن ہوتی ہے، تو اس نے آپ کو گولی دے دینی ہے کہ یہ گولی آپ کھائیں اور آپ اسی گولی کے مطابق زندگی گزاریں. صبح شام یا شام کو یا جیسے بھی وہ مناسب سمجھتا ہے آپ کو مشورہ دے دیتا ہے، اور آپ کا کولیسٹرول لیول ٹھیک رہے گا. 3 مہینے بعد پھر آئیں، آپ کا کولیسٹرول دوبارہ چیک کریں. آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے نیوٹریشنسٹ سے مشورہ کرنا ہے. نیوٹریشنسٹ کے ساتھ بیٹھ کے، جو بھی آپ کا قریبی نیوٹریشنسٹ ہو، اور اس کے ساتھ اپنا مسئلہ ڈسکس کرنا ہے. پورے دن کی آپ نے ایوالویشن کرنی ہے کہ یہ کولیسٹرول بڑھا کیوں ہے. جب آپ کولیسٹرول بڑھنے کی وجہ کی تہ تک پہنچ جائیں گے تو پھر کولیسٹرول کم کرنا آسان ہے. نیوٹریشنسٹ دیکھے گا کہ یا تو آپ کے کھانے میں کوئی مسئلہ ہے، یا آپ کی روزانہ کی روٹین میں کوئی مسئلہ ہے، یا آپ کو کوئی اور ایسا مسئلہ ہے، اور پھر اس کے مطابق وہ آپ کو سجیسٹ کرے گا کہ آیا آپ کو کارڈیالوجسٹ کے پاس جانا چاہیے، میڈیکل اسپیشلسٹ کے پاس جانا چاہیے، یا آپ کی ڈائٹ سے ہی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، یا آپ کو فزیکل ایکٹیویٹی کی طرف جانا چاہیے. جو بھی وہ آپ کو سجیسٹ کرے گا وہی آپ کے لیے ساری عمر زندگی لمبی کرنے والا حل ہوگا، نہ کہ آپ دوائیوں کے اوپر لگ جائیں اور ہر 2 سال 3 سال بعد آپ اپنی دوائیوں میں اضافہ کریں. 1 سے 2 گولی کریں، 2 سے 3 گولی کریں، صبح کی بجائے شام کو بھی لینا شروع کر دیں اور مزید نقصان ہوتا رہے. تو یہ میری گزارش تھی. یہ میرے علم میں کچھ ایسے سائنز آئے تھے، میرے ذہن میں یہ بات آئی تھی کہ یہ سب میں آپ کے ساتھ شیئر کروں اور آپ تک بھی پہنچاؤں. اس میسج کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں. اس ڈسکمفرٹ کے لیے جو آپ فیس کر رہے ہیں میرے ڈرائیو کرتے ہوئے میری ویڈیو دیکھنا، تو اس کو میرے ساتھ برداشت کریں، کیونکہ جب میں آج کل دن چھوٹے ہو گئے، میرے پاس ٹائم نہیں ملتا کہ میں بیٹھ کے ویڈیو ریکارڈ کروں. تو آپ کی اپریسیشن کے لیے شکریہ. انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے اسی طریقے سے ایک اور ویڈیو میں آپ کے ساتھ اسی طرح کی معلومات شیئر کریں گے. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.